बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड रियलिटी में आपका खुश आमदीद है। मैं हूं आपका मेज़बान सलमान अहमद। नाज़रीन, मारूफ आलिम दीन मौलाना तारक जमील साहब एक कपड़ों का ब्रांड जो है वो लॉन्च करने जा रहे हैं MTJ के नाम से। जब से उन्होंने ये अनाउंसमेंट की है उसके बाद से सोशल मीडिया सार्फिन की तरफ से और दीगर लिबरल्स हलकों की तरफ से उनको बहुत ज़्यादा तनकीद का सामना है। हराम वर्सेस हलाल कपड़े, ऐसी बातें की जा रही हैं जिसके हवाले से मौलाना तारक जमील साहब ने खुद एक वीडियो स्टेटमेंट वीडियो बयान जो है वो जारी किया है। पहले आप वो उनका वीडियो बयान सुन लें, बाकी जो मज़ीद तफसीलात हैं उसके बाद शेयर करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अला अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। मेरे मोहतरम भाइयों बहनों दोस्तों अजीज़ों, अल्लाह ताला ने दावत के काम में मुझे चलाया लगाया, एक अरसा गुज़र चुका है। सन 2000 में मुझे ख्याल आया कि एक कोई ऐसा अरबी मदरसा हो जिसमें तालीम अरबी में दी जाए। अल्लाह ने सन 2000 में मुझे इसकी तौफीक बख्शी और मैंने फैसलाबाद में मदरसतुल हसनैन के नाम से एक मदरसा की बुनियाद रखी। अल्लाह ने उसे कबूलियत बख्शी और वो 10 शाखों में तब्दील हो गया और उन तमाम में हमारे अपने शागिर्द पढ़ा रहे हैं और अरबी सारी उसमें ज़ुबान है और अरबी में असबाक होते हैं। तो दोस्त अहबाब के तामुन से ये सारा सिलसिला चल रहा था। पिछले साल, बल्कि उससे पिछले साल, जब ये कोरोना की लहर चली और कारोबार ठप हो गए, तो मदारिस तो साथियों के ताउन से चलते थे। तो मैंने मदारिस बंद कर दिए और ऑनलाइन असबाक शुरू किए और मुझे ये परेशानी हुई कि लोगों के कारोबार तो ठप हो गए हैं। हमारे मदारिस लोगों के ताउन से, ज़कात से, खैरात से चलते हैं। तो अब मैं किस मुंह से इनसे कहूँ कि ज़कात दो, जबकि वो खुद इंतहाई मुश्किलात का शिकार हैं। और मेरे मदरसे में कोई चंदा मांगने का मुस्तकिल निज़ाम कोई नहीं था और ना अब है। सिर्फ मैं अकेला अपने दोस्तों को फ़ोन करके और उनसे ताउन की अपील कर देता था, वो कर देते थे। लेकिन जब कोरोना ने सबको मुतासिर किया तो मैंने कहा क्या मैंने किसी से चंदा नहीं मांगना। फिर मुझे ख्याल आया कि ये निज़ाम चलेगा कैसे। तो सन 2000 से मेरे दिल में आता था कि या अल्लाह कोई ऐसा सिलसिला बना दे कि ये कम से कम जो मेरे पास मदारिस हैं ये अपने पाँव पे खड़े हो जाएं। तो या अल्लाह कोई ऐसी शक्ल बना दे कि ज़कात खर्च ना हो, ज़कात के बग़ैर मदरसा चले। तो कोई शक्ल सामने थी कोई नहीं। तो जब ये कोरोना आया तो अल्लाह ने मेरे दिल में डाला कि हम कोई कारोबार करें जिसकी कमाई को हम मदारिस पर लगाएं। तो मेरी भी यही नियत बनी कि कोई ऐसा कारोबार हो। तो अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे, चंद दोस्तों ने मिलकर इसकी कोशिश की और सुहेल मोटन साहब ने इसमें बहुत किरदार अदा किया कि उन्होंने हमारे साथ ताउन के लिए हाथ बढ़ाया। तो हमने मेरे नाम का ब्रांड MTJ के नाम से लॉन्च करने की मतलब नीयत की, इरादा किया। यहीं इसी कमरे में, ये मेरे घर का लाउंज है,
تو اس میں انہوں نے آ کر ہمارے ساتھ معاہدہ کیا، اللہ ان کو جزائے خیر دے۔ اب میں کوئی کاروبار اس لیے نہیں کر رہا ہوں کہ میں پیسے بناؤں، میں نے ساری زندگی پیسہ نہیں بنایا، اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر سے ہی اللہ کے فضل سے دیا ہوا تھا۔ تو کوئی کاروباری تو ہمارا ذہنی نہیں ہے، ہم ذمہ دار لوگ ہیں۔ میں نے ذمہ دارہ بھی جب سے تبلیغ میں لگا ہوں تو 1984 میں بس ایک دفعہ میں نے کپاس کاشت کروائی تھی، اس کے بعد ساری زندگی تبلیغ میں لگی۔ اب میرا اس برانڈ سے کوئی یہ ارادہ نہیں ہے کہ میں کاروبار کروں، بلکہ اس کی کمائی کو ہماری فاؤنڈیشن ہے اس میں لگاؤں MTJ کے نام سے، اور ہمارے بڑے عزائم ہیں اس میں آگے بڑھنے کے۔ اللہ ہمیں اس کی توفیق دے کہ ہم ایک بہت اچھا ہسپتال بنائیں، اچھا سکول بنائیں۔ سکول تو ماشاءاللہ بن چکا ہے اور چند اب تھوڑی چیزیں اس کی باقی ہیں، اور اس پر بھی کروڑوں کے حساب سے خرچ آیا ہے۔ اور تلمبے جیسے پسماندہ جگہ میں وہ سکول ایک بہت خوبصورت عمارت ہے۔ تو چونکہ ہمارے بر صغیر میں علماء کا کاروبار کرنا یا تجارت کرنا عیب سمجھا جاتا ہے، یہ پتہ نہیں کہاں سے بات آ گئی، حالانکہ امام ابو حنیفہ جن کے ہم فتاویٰ کو مانتے ہیں، ان سے بڑا تاجر کپڑے کا کوئی نہیں تھا ان کے زمانے میں۔ تو یہ مولوی کا تصور ہے کہ وہ بھیک مانگتا ہے اور وہ لوگوں سے مانگتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، میں نے یہ بات اس لیے کی ہے کہ ہم نے کسی کاروباری نیت سے یہ کام نہیں کیا، کسی کے مقابلے میں یہ کام نہیں کیا، صرف یہ کہ اس سے اللہ کرے کم از کم میرے مدارس اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جائیں اور میرے دنیا سے جانے کے بعد بھی یہ سلسلہ چلتا رہے۔ تو میں آپ سب سے دعا کی اپیل کرتا ہوں کہ دعا فرمائیں، اللہ ہمارے اس کام میں برکت دے، اور جو اللہ نے میری نیت رکھی ہے کہ میں یہ فاؤنڈیشن ہے، سکول ہے، مدرسہ ہے، یہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہو کر چلیں تاکہ صدقہ جاریہ میرے جانے کے بعد بھی رہے۔ اللہ اس سے قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ آپ نے وبرکاتہ۔ مولانا طارق جمیل صاحب کا بیان سنا، ان کی اس اوریجنل ویڈیو کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں، آپ وہ بھی واچ کر سکتے ہیں۔ یہ ہے حقیقت جس پر لوگ تنقید کر رہے ہیں، انہوں نے کس نظریے سے اس کو بنایا ہے، کس نظریے سے قائم کیا ہے، یقیناً تفصیلات آپ سن چکے ہیں۔ اب آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں، آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹس باکس میں کر سکتے ہیں۔ اپنے گرد و نواح کا بھرپور خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔